बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले मौजू में हमने यकसोई पर, इब्नुल वक्त और मकाम एहसान पर वीडियो बनाई थी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में कहा था, अगली वीडियो में हवासे खमसा पर काबू पाने और हवासे खमसा किस तरीके से हमारी यकसोई को बिगाड़ते हैं, तबाह करते हैं, और किस तरीके से हम अपनी यकसोई को वापस बरकरार करें, वापस उस यकसोई को हासिल करें। हवासे खमसा इल्म के दरवाजे और यकसोई का दुश्मन है। हम क्यों यकसोई हासिल नहीं कर पाते? जिक्र करते हुए, नमाज पढ़ते हुए या किसी नेक काम में मशगूल होते हुए भी हमारा जहन मुख्तलिफ ख्याल में उलझा रहता है। हमें ख्यालात आते हैं, वसवसे सताते हैं और हम अपने हाल में मुकम्मल तौर पर मौजूद नहीं होते। जिक्र कर रहे हो तो जिक्र में मौजूद नहीं होते। हमारा ख्याल माँ बाप, भाई बहन, इज्जत, दौलत, शोहरत, घर, गाड़ी, बंगला, इन तमाम चीज़ों में मशगूल होता है। नमाज पढ़ रहे हो तो भी हमारी यही कैफियत होती है कि हम नमाज में हमारी हुजूरी कल भी नहीं होती। इसी वजह से अक्सर लोग, अक्सर सालिकीन, अक्सर वजीफे करने वाले, अमल करने वाले लोग ये शिकायत करते हैं कि मैंने ये वजीफा किया, मैंने ये अमल किया, मुझे इसमें कामयाबी नहीं मिली, इसकी बरकतें नहीं मिली। आइए इस मौजू को और भी गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को इल्म के हुसूल के लिए 5 हवास अता फरमाए। आंख, कान, जुबान, नाक और हाथ पांव वगैरह वगैरह चीजें, जितनी भी चीजों से हम टच करते हैं, महसूस करते हैं, यही वो 5 दरवाजे हैं कि जिनसे दुनियावी और रूहानी इल्म, तजुर्बा, मुशाहिदा और तासीरात इंसान के जहन, दिल और दिमाग में दाखिल होती है। जब एक बच्चा पैदा होता है तो वो ला इल्म होता है, उसे कुछ पता नहीं होता। एक कोरा कागज होता है, एक साफ कागज होता है। उसका दिल साफ, रूह रोशन और बातिन नूर के लिए मुकम्मल तैयार होता है, जैसा एक कोरा कागज। लेकिन जैसे ही वो दुनियावी माहौल में सांस लेना शुरू करता है, हवा से खमसा, आंख, कान, जुबान, नाक और हाथ वगैरह वगैरह, इसके इल्म में तब्दीली आती है, इसके तजुर्बात में तब्दीली आती है और इसके मुशाहिदात यानी जो कुछ देखता है तब्दीली आती है। उसकी वजह से इसके दिल और दिमाग में तब्दीली आती है। यही वो 5 दरवाजे हैं कि जिनसे इल्म, जज्बात, खूबसूरती, बुराई, लज्जत, दर्द, सब कुछ हमारे दिल और दिमाग में दाखिल होता है। जब एक बच्चा ला इल्म होता है, वो जो कुछ भी सीखता है इन्हीं 5 हवास से सीखता है। जो कुछ हम करते हैं इसे देखकर वो वैसा करता है। जो कुछ भी हम करते हैं, जो कुछ भी हम बोलते हैं, वो इसे सुनता है, वो इसे देखता है, सीखता है और बड़ा होता है। एक बच्चा हर चीज पर अपनी पूरी तवज्जो देता है, इसीलिए वो जल्दी सीखता है। जब ये ख्यालात हवा से खमसा के जरिए हमारे जहन में और दिल में दाखिल होते हैं, जो कुछ बचपन में ये बच्चा सीखता है, सुनता है, महसूस करता है, वो जहन और दिल में महफूज हो जाते हैं। अगर वो बुरी बातें होंगी तो वो हमारे जहन में आकर बैठ जाती हैं, दिल को गंदा कर देती हैं, दिल पे पर्दे चढ़ना शुरू हो जाते हैं। नेकी की बात हो तो दिल नूरी हो जाता है, अल्लाह की तरफ माइल होता है। नेकी या बदी, हर एक का असर हमारे दिल और दिमाग में बैठ जाता है। यही ख्यालात बाद में जब हम नमाज की तरफ आते हैं, जब हम बालिग होते हैं, नमाज की इब्तदा करते हैं, इबादत, जिक्र और फिक्र की तरफ आते हैं, तो यही जो गलाजत, यही जो इल्म, जो हमने बातें सीखी हुई होती हैं बचपन से लेकर आज तक, वो हमारी यकसोई की राह में रुकावट बन जाती हैं। इंसान का दिल और जहन पैदाइश के वक्त एक कोरे कागज की तरह था, मगर जैसा जैसा वो बढ़ता गया, उसने अलग सोहबतें ली, लोगों से सीखा, अपने घर वालों को देखा। अगर घर में लड़ाई चल रही है वो वैसा देखेगा, अगर घर में अच्छा माहौल है, नमाज चल रही है, दुरूद सलाम पढ़ रहे हैं, जिक्र और फिक्र की तरफ हैं, तो वो खुद ब खुद वैसी चीजें सीखेगा। और जब ऐसा नहीं होता तो फिर वो हवास का गलत इस्तेमाल करता है, जो यकसोई का जवाल बनता है, जिसकी वजह से हमारी यकसोई टूट जाती है। बच्चा जब बड़ा होता है तो दुनिया की रंगीनियों में खोने लग जाता है, माल और दौलत के पीछे लग जाता है, किसी की हसद पाल लेता है, नई नई ख्वाहिशात आ जाती हैं, शहवत उसके अंदर घर कर लेती है, गुस्सा और लालच भी उसके दिल को कब्जे में ले लेता है। सब कुछ इन्हीं हवास के रास्ते से होते हुए इसके शऊर में, इसके दिल और दिमाग में दाखिल होता है। फिर एक दिन वो किसी पीरे कामिल के दर पर जब हाजिर होता है ताकि वो हिदायत पाए, उस्ताद की बारगाह में बैठता है ताकि उससे सीधा रास्ता मिले, ताकि वो अल्लाह के करीब हो जाए और यकसोई हासिल करे।
مگر تب تک اس کے ذہن میں ہزاروں قسم کے خیالات، وسوسے اور روحانی بیماریاں بیٹھ چکی ہوتی ہیں۔ اب پیر کامل اسے مراقبہ، ذکر اور فکر اور یکسوئی کی طرف لاتا ہے، لیکن اس دوران وہ خیالات اس کے ذہن میں حملہ آور ہو چکے ہوئے ہوتے ہیں اور اس کے ذہن میں قبضہ کر چکے ہوتے ہیں، اس کے دل پر مکمل طریقے سے غالب آ چکے ہوتے ہیں۔ آخر حواس خمسہ علم کے دروازے کیسے بنتے ہیں؟ جو کچھ ہم دیکھتے ہیں وہ ہمارے ذہن میں ایک تصویر کی صورت میں آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ ہر منظر، چاہے وہ خوبصورت ہو یا فحش یا مظلوم ہو یا ظالم کا ہو، کسی پر ظلم ہو رہا وہ بھی ہمارے اندر آ جاتا ہے، اگر کوئی ظلم کر رہا ہے تو وہ بھی ہمارے اندر آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ کان، جو کچھ بھی ہم سنتے ہیں لاشعوری طور پر ہمارے دل اور دماغ پر اثر انداز ہو جاتا ہے۔ پھر زبان، جو کچھ ہم سنتے ہیں ہمارے ذہن میں آتا ہے، پھر ہم ویسی الفاظ بکنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ نفس کی لذتوں کو کئی مرتبہ بڑھانا شروع کر دیتا ہے، اس لفظ میں تو بڑا مزہ آیا، کسی کی بےزتی کر کے بڑا مزہ آیا، ایسی چیزیں نفس ہمیں طرح طرح کے خیالات اور وسوسے ڈالتا ہے، اور بندہ الجھتے بالکل دنیا کی عیش و عشرت میں اور دنیا کے اس پردوں میں گر جاتا ہے اور اس کی یکسوئی مکمل طریقے سے ختم ہو جاتی ہے۔ اب جو کچھ اس نے آنکھوں سے دیکھا ہوتا ہے، نماز میں کھڑا ہوا تو اسے یاد آنے لگتا ہے خیالات کی صورت میں۔ کان سے جو کچھ سنا تھا وہ آوازیں گونجنے لگتی ہیں، بظاہر نہیں، ہمارے دل اور دماغ میں وہ آوازیں چھپ چکی ہوتی ہیں، اس کورے کاغذ پہ لکھی ہوئی ہوتی ہیں، وہ نقش ہو چکا ہوتا ہے، اور نقش ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے دل اور دماغ میں گونجنا شروع کر دیتا ہے۔ تو دل جن باتوں سے متاثر ہوتا تھا، اچھی صحبتیں یا بری صحبتوں میں بیٹھ کر، وہ خواہشات بن کر لوٹتی ہیں اور خیالات کی صورت میں ہمیں پریشان کرتی ہیں۔ یکسوئی کے لیے سب سے پہلا قدم ہم کو ہمارے حواس کو قابو میں کرنا ہے۔ حواس خمسہ بظاہر علم کے دروازے ہیں جن سے ہمارے باطن، قلب و ذہن میں طرح طرح کی بیماریاں آتی ہیں۔ اسی وجہ سے اگر ان کی نگرانی نہ کی جائے تو یہی دروازے شیطان کا رستہ بن جاتی ہیں، جس سے شیطان آ کر ہمارے دل پہ قبضہ کر لیتا ہے اور پھر ہمارا دل مردہ ہو جاتا ہے، ہمارا دل دنیا کی لذتوں اور خواہشوں میں مکمل طریقے سے ڈوب جاتا ہے اور ہماری یکسوئی ٹوٹ جاتی ہے، ہم بکھر جاتے ہیں، خراب ہو جاتے ہیں، بے چینی، بے سکونی، نماز میں لذت ہی نہیں آتی، سکون ہی نہیں ملتا۔ اگر ہمارے اندر صفائی چل رہی ہو، تزکیہ نفس کر رہے ہو، تصفیہ قلب کر رہے ہو، مگر ہمارے حواس دنیا میں برے کاموں میں مشغول ہوں تو صفائی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ یہ گندگی کبھی ختم نہیں ہوگی، کیونکہ باہر سے گندگی آئے جا رہی اور اندر سے آپ صاف کر رہے ہیں، یعنی یہ کبھی نہ ختم ہونے والا پروسیس ہے۔ پہلے یہ سارے دروازے بند کرنے ہوں گے۔ میں یہاں پر حضرت پیر علاؤالدین صدیقی شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کے ایک بیان سے ایک قول مبارک پیش کر رہا ہوں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کسی کی بات نقل کرتے ہوئے کہ آپ نے ایک بلی اور چوہے کے معاملات پیش کیے، بات بیان کرتے ہوئے کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے یکسوئی اور مراقبہ ایک بلی سے سیکھا ہے کہ وہ دنیا سے بے خبر ہو کر اپنے شکار پر اس قدر توجہ بنا لیتی ہے کہ اسے بھول جاتا ہے اس کے آس پاس کیا ہو رہا ہے۔ تو پیر علاؤالدین صدیقی رحمۃ اللہ علیہ مزید فرماتے ہیں کہ یہ آنکھ جو تیری دنیا کو دیکھتی ہے، پیڑ دیکھتی ہے، جانور دیکھتی ہے، پرندے دیکھتی ہے، اس آنکھ کو بند کر لے، کیونکہ تو کچھ نیا دیکھے گا تو خیال بدلے گا، تصویر بیٹھے گی خیال بدلے گا، نقش بیٹھے گا خیال بدلے گا، تو اس آنکھ کو بند کر لے تاکہ تو بظاہر جو تیرے اندر آ رہا ہے باہر سے اسے بند کر پہلے، یعنی حواس خمسہ پر پہرا دے، باہر سے کسی چیز کو اندر مت آنے دے، اس کے بعد تو مراقبے میں بیٹھ، اس کے بعد یکسوئی حاصل کرنے کے لیے بیٹھ۔ پھر دوسری چیز ہے کان۔ اکثر بزرگان دین ہمیں خلوت کی طرف بلاتے ہیں تو خاموش جگہ کا انتخاب کرنے کی طرف ہمیں توجہ دلاتے ہیں۔ تہجد یا فجر کے بعد ہمیں اکثر بزرگ کہتے ہیں کہ تہجد یا فجر کے بعد یکسوئی کے لیے بیٹھو، ذکر اور فکر کرو۔ اس کی وجہ کیا رہتی ہے کہ رات بھر جب ہمارا ذہن بالکل پرسکون ہوتا ہے، ایک دم کلین ہو جاتا ہے، پوری رات میں جو ہمارے اندر ٹاکسیسٹی ہوتی ہے پوری صاف ہو جاتی ہے، اور تہجد کے وقت میں جب ہم تازہ وضو کر کے مصلی پر بیٹھتے ہیں تو اب ہمیں دنیا کی غور و فکر نہیں ہوتی، نہ زیادہ شور اور شرابہ ہوتا ہے، جس وجہ سے ہماری آنکھ، کان، زبان، ناک، ہاتھ، ان تمام چیزوں کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ اس لیے تہجد کا وقت اور فجر کا وقت سب سے بہترین ہے یکسوئی حاصل کرنے کے لیے۔ تو ہماری ظاہری آنکھ کو سب سے پہلے ہمیں بند کرنا ہے، کان کو شور شرابے سے بچانا ہے، زبان کو اللہ کے ذکر میں مصروف کرنا ہے، اور دل پھر جا کے اللہ کے نور سے بھرے گا، اور پھر جا کے ہمیں وہ مکمل یکسوئی حاصل ہوگی۔ جب ہم ذکر کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں
तो इन्हीं पुराने नकूश और फिर किस तरीके से वापस अगर हम तहज्जुद की तरफ और नमाज की तरफ आते हैं और अपना वक्त मखसूस करते हैं, अपने बज़ाहिर हवासों को कंट्रोल में लाते हैं और इनके अंदर किसी तरह की गंदी बात नहीं जाने देते, ख़राब मामलात नहीं जाने देते, तो जब हम जिक्र करते हैं, मुराकबा करते हैं, तो इन्हीं पुराने नकूश की जो गर्द है वो दिल से उठना शुरू हो जाती है, वो नक्श मिटना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह के जिक्र और जिक्र नफीस बात की बरकत से वो हटना शुरू हो जाते हैं, वो ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं, और तब जाके इंसान हकीकी यकसोई नूर बातिन और मारिफत इलाही की तरफ पहला कदम बढ़ाता है। अल्लाह पाक हमें कामयाब करे। और इसके साथ अगला मौजू भी मेरा हवासे खमसा के मुतालिक होगा। हवासे खमसा जहन और दिल। अभी तो सिर्फ हवासे खमसा हैं जो जाहिर की बात कर रहा हूँ, उसके बाद जहन के हवास को किस तरीके से, फिर दिल के मामलात यानी जो हवासे रूहानी हैं, जब वो बेदार होते हैं तो क्या बरकतें मिलती हैं। हवासे रूहानी तक जो पहुंचा, याद रखना उन हवासों पर हमें काबू पाने की जरूरत नहीं है। उसकी बातनी आंख अगर रोशन हो जाए, बातनी हवास उसका अगर बेदार हो जाए, तो उसे ऐसी आवाजें सुनाई देती हैं कि जिनकी बरकत उसे इतनी नसीब आती है जिसे हम सूद सरमदी कहते हैं, यानी वो अजली आवाज जिससे ये तमाम कायनात की तख्लीक हुई। फिर उसे फरिश्ते नजर आते हैं, फिर उसे रूहें नजर आती हैं, तो फिर एक सालिक की राह में खुद ब खुद ये इनामात उसको नसीब होते हैं, बल्कि उसे अमल करने की जरूरत नहीं पड़ती। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल अगले मौजू में मैं पर्दा ज़ुलेमानी के बारे में तफसील से बयान करने की कोशिश करूंगा, और आगे भी ऐसे ही मजीद टॉपिक्स आते रहेंगे, जो कि हमारा सबसे सालिक का इब्तदाई सबक जो था वो आज मैंने और भी तफसील से बयान किया, जो कि यकसोई हासिल करना है, जिसकी बरकत से हमारी नमाज जो है जिक्र और फिक्र में चार चांद लग जाएंगे। अल्लाह पाक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।